अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे और खैर खैरियत से होंगे और आप लोग बिल्कुल भी बीमार नहीं हो। आप लोग काइंडली कहवा पिए, गर्म पानी का इस्तेमाल कीजिए, जोशानदा पीजिए ताकि आप लोग बीमार नहीं हो, क्योंकि वेदर चेंज हो रहा है और कह लें कि सबके गले ख़राब, फ्लू और बुखार हो रहा है। तो अपना बहुत बहुत ज़्यादा ध्यान रखिए। तो जनाब जी, आज मैं बना रही हूँ चिकन वेजिटेबल मैक्रोनीस। ठीक हो गया, कुछ भी बनाने को दिल नहीं था कर रहा। मेडिसिन्स तो मैं बहुत कम यूज़ करती हूँ कि आई डोंट लाइक मेडिसिन। तो जनाब जी, मैं सिरप पी लिया और इस तरह के छोटे छोटे टोटके करके तो अपने आप को बेहतर कर लेती हूँ। तो मैक्रोनी उबाल ली मैंने। उसके बाद मैंने चिकन को नमक और 2-3 मोटे मसाले डाल के और काली मिर्च डाल के उसको मैंने बॉईल कर लिया, फिर शेट करके और वेजिटेबल काट के मैंने वो रख दी। उसके बाद आप लोगों ने देख रहे होंगे साथ साथ तो लहसुन अदरक का पेस्ट जो ऑलरेडी बना होता है वो डाला और उसके अंदर चिकन डाला, उसको सौते किया, वेजिटेबल्स को सौते किया कर रही हूँ। और सिरका और सोया सॉस थोड़ा सा ऐड करूँगी ताकि बहुत ज़्यादा खट्टा ना हो लेकिन टेस्ट अच्छा आ जाए। तो फिर इसके अंदर बॉयल मैकरोनी डाल दूँगी जो रेडी रेडी हो जाएगा। तो बच्चों के लिए इस तरह की चीज़ें रखी हैं ताकि बच्चे अच्छे मूड में खाएँ। तो जनाब जी, उसके बाद बच्चों ने जब खा लिया तो हम लोग नहीं, मैं और कामरान और शहरियार बाहर चले गए। सॉरी, वेदर ऑलरेडी ठंडा था तो हमने सोचा चलें कि उसको मज़ीद इंजॉय किया जाए, बाहर जाके कोई कॉफ़ी वगैरह पी जाए, क्योंकि बाहर के सूप अच्छे नहीं होते। आप लोग भी अवॉइड किया करें सूप। जैसे ही तैमूर साहब को खुशबू आ जाए कि मेरी मामा वॉइस ओवर कर रही हैं, तो साथ ही जनाब भी वो अपनी एंट्री मार देते हैं, तैमूर साहब की हाज़िरी हो जाती है। तो फिर मुझे स्टॉप करना पड़ता है, बार-बार स्टॉप करना पड़ता है। ख़ैर, तैमूर को करते हैं इग्नोर और अपने वॉइस ओवर की तरफ आते हैं, वीडियो की तरफ आते हैं। तो जनाब जी, हम चले गए, हम यहाँ पे आ गए अलक्रम स्टूडियो। उसके बाद बी स्ट्री सेल देखने के लिए यहाँ पे कौन-कौन सी, देखिए कितने परसेंट ऑफ है और क्या हमारे मतलब की चीज़ है। लेकिन बिल्कुल भी अनफॉर्चुनेटली कोई भी चीज़ मेरे मतलब की नहीं थी, क्योंकि मतलब कि स्टफ़ जो-सा था ना वो खद्दर का था और खद्दर मैं पहनती नहीं, आई डोंट लाइक खद्दर स्टफ़। और सर्दियों में लीलन हो जाए और कह लें कि वो अ, जो विंटर कॉटन होती है वो मैं पहन लेती हूँ, लेकिन खद्दर नो। उसके अलावा जनाब जी, मैं देख रही थी सेल काफ़ी अच्छी लगी हुई थी, लेकिन कोई भी चीज़ मेरे मतलब की नहीं थी। अगर आप लोग खद्दर पहनते हैं तो आप लोग काइंडली बी थ्री, अलकरम स्टूडियो और इस तरह की डिफरेंट शॉप्स पर विज़िट कर सकती हैं। तो हम लोग आ गए कम्फर्टर की तरफ। इधर बहुत ऐसे कम्फर्टर लगे हुए थे, मेकअप लगा हुआ था। शेर कह रहे थे, मामा जी आपने लिपस्टिक नहीं लेनी? तो मैंने कहा नहीं बेटा, जब आप बड़े होगे तब मुझे लेकर कर देना लिपस्टिक। तो बोलता है ओके मामा। तो उसके बाद हम लोग चले गए, कम्फर्टर देख रहे थे। तो हम लोगों ने कॉल की घर में, अगर किसी को कम्फर्टर चाहिए तो हम आप लोगों के लिए बाय कर सकते हैं। और हम लोगों ने 2 कम्फर्टर भी बाय किए। और इसके अलावा फिर हम लोग चले गए आगे। इवनिंग टाइम था, बहुत ही अच्छा टाइम था, शाम हो रही थी हल्की-हल्की और अज़ान भी हो रही थी। तो उसके बाद कह लें कि हम लोग यहाँ से बाहर निकले तो हम लोग चले गए खाड़ी और वहाँ पर हम लोग चले गए खाड़ी और आइडियाज़ पर। तो जनाब जी, हम लोग चले गए आइडियाज़ और खाड़ी पर। वहाँ पर भी कुछ सेल समझ में आ रही थी, लेकिन ज़्यादातर कुछ भी समझ में नहीं था आ रहा, क्योंकि वही खद्दर स्टफ़ और जो स्टिच जो शर्ट्स थी, कुर्ते थे, उनके ऊपर भी कह लें कि ऑफ़ थी। लेकिन वो एक मतलब कि एक ऑफ़ में भी शर्ट 3000 की, तो इतने का तो कह लें खादी का 2100-2200 का 3 पीस सूट अनस्टिच आ जाता है, तो कोई फ़ायदा नहीं था आइडिया से इतने एक्सपेंसिव शर्ट्स लेने का। तो फिर मैंने वो भी अवॉइड किया, ओनली कम्फर्टर लिए और घर आ गए। लेकिन घर आने से पहले एक छोटी सी प्यारी सी क्यूट सी बच्ची थी, उसने वो शहर के पीछे पड़ गई। अब तो मुझे उसका नाम भी भूल गया था, पता नहीं क्या नाम ले रही थी वो रात को उसकी खाला जान। तो गला अभी भी
کہہ لیں کہ اس کی بیٹری لو ہے. ابھی بھی میں نے گرم پانی پی کر میں نے وائس اوور اسٹارٹ کیا ہے تو لیکن پھر بھی تھوڑا گلے کی گراری تھوڑی سی خراب ہوئی ہے. تو یہ جناب جی ہم آئیڈیاز پہ آپ نے کوئی بات کرنی ہے. آئیڈیاز پہ ہم لوگ کمفرٹر دیکھ رہے ہیں. تو میں نے آلریڈی لاسٹ ایئر آئیڈیاز کے ہی ایک آئیڈیاز کا کمفرٹر لیا تھا اور 2 چینل کے کمال کے کمفرٹر تھے. ہم لوگ وہی یوز کر رہے ہیں ونٹرز میں. تو جناب جی باتیں تو بہت سی کرنے والی ہوتی ہیں لیکن جب ویڈیو بنانے کی باری آتی ہے تو میں باتیں بھول جاتی ہوں کیونکہ بچے بھی پاس ہوتے ہیں تو تھوڑا ان کی طرف دھیان ہوتا ہے, تھوڑا ویڈیو کی طرف دھیان ہوتا ہے, تو میں کچھ باتیں اسکپ کر جاتی ہوں. تو اب چونکہ کرونا کی دوبارہ سے نئی لہر آ گئی ہے تو اللہ تعالیٰ ہمیں اس وبا سے, اس بیماری سے بچا کر رکھیں, آمین ثم آمین. تو آپ لوگ بھی کہہ لیں کہ احتیاط کریں باہر جانے سے اور ماسک پہنیے اور ساری احتیاطی تدابیر اپنائیے تاکہ آپ لوگ اس سے محفوظ رہ سکیں. تو جناب جی میں آئیڈیاز کی شرٹس دیکھ رہی تھی, کچھ مجھے پسند آئیں لیکن وہی بات کہ 3000 29 28 اس طرح کی شرٹس تھیں تو مجھے پسند نہیں تھی آ رہی. میں نے کہا نہیں وہ چیز ہو جو ریزنیبل بھی ہو اور انسٹچ کے مطلب کہ پہنی ہوئی اچھی لگے. تو جناب یہ کامران دیکھ رہے تھے شہریار کے لیے یہ پیارا سا سویٹر, لیکن وہ ادھر کیا ایج تھی 7 to 8 ایئرس, لیکن شہریار تو بھی اونلی 2.9 ایئرس کا ہے. تو وہ ہم نے اوائڈ کر دیا. ہم نے کہا نہیں جب انشاءاللہ بڑا ہوگا تو ہم نیکسٹ ایئر اس کے سائز کا پراپر لیں گے. تھوڑا سا بڑا آنا چاہیے 19-20, لیکن 20-25 ہو تو پھر وہ اچھا نہیں لگتا. مطلب کہ ہم لوگ لے کر رکھ دیں پھر وہ چیز مزے کی نہیں رہتی نا. تو پھر میں یہ شرٹس دیکھ رہی تھی کہ چلو میں یہ شرٹس لے لیتی ہوں, لیکن اگر 800 کی ایک سنگل شرٹ ہوتی تو سمجھ نہیں آتی. یہ بھی 1100 کی شرٹس تھی تو پھر میں نے کہا نو اس کو بھی کینسل کرو اور چلتے ہیں آگے. تو ہم لوگ آ گئے ادھر کھاڑی کی طرف. کھاڑی پر آئے تو ادھر ایک بچی نے ناک میں دم کر رکھا تھا, وہ جان نہیں تھی چھوڑی شہریار کی. ابھی وہ بچی آگے آئے گی, آپ لوگ اس کو دیکھنا, اس کی مستیاں, اس کی شرارتیں. پھر آپ لوگ مجھے بتائیے گا کہ اس بچے کے بارے میں آپ لوگوں کو کیا خیال ہے, کیا آپ لوگ بھی ایسی ہی شرارتیں کرتے تھے. اور جیسے ہی ہم لوگ کھاڑی کے اندر انٹر ہوئے ہیں تو شہریار جوتے پکڑ پکڑ ماما یہ بھی پہن لو, ماما یہ بھی پہن. تو میں آگے آگے جا رہی تھی, میں نے کہا شہریار وہیں پہ رکھ دو, ماما نے نہیں یہ پہننا. تو وہ بچی ہم لوگ گئے تو وہ بچی لیٹی ہوئی, تو میں نے تو اس کی آسانی کے لیے بولا, میں نے کہ اس کو چپ کروانے کے لیے کہ بچی چپ کر جائے گی. تو بچی تو ہمارے گلے پڑ گئی, وہ پیچھے پیچھے اور شہریار آگے آگے. پھر اس کی خالہ نے روکا بھی ہے کہ نہیں کرو, میں آپ کی ماما کو کال کرتی ہوں. یہاں پر تو شہریار صاحب اس سے کھیل رہے تھے, لیکن جب اس کو ہم نے کہا کہ چلو اب چلتے ہیں تو شہریار صاحب لاسٹ پر بہت زیادہ رہے اور وہ گاڑی میں بھی نہیں تھا بیٹھ رہا. تو یہ تھی جناب ان کی شرارتیں اور میری ویڈیو. امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی. اوکے جی, اللہ حافظ.